14 फरवरी को एक दिन मनाया जाता है स्कूलों में, कॉलेजों में, हर जगह। उसको कहते हैं वैलेंटाइन डे, इश्क व मोहब्बत का दिन, आशिकों का दिन, महबूबाओं का दिन। इसकी ख़ास बात क्या? फूल का तोहफ़ा पेश करना। गुलाब का फूल अगर 1 रुपये को मिलता है तो जब 14 फरवरी 13 फरवरी के शाम से 1 रुपये का फूल 5-6 रुपये में मिलेगा। उतना डिमांड है। लड़की भी लेकर रखती है, लड़का भी लेकर रखता है, जाकर अपने चाहने वाले को, अपने आशिक को देती है। और कुछ लोग तो ऐसे होते हैं, लड़के 4-5 फूल लेकर रखते हैं। इधर दे के आया एक लड़के को, उधर एक लड़के को देकर आया, उधर एक लड़के को। कितने लोगों से इश्क करता जी, नऊज़ु बिल्लाह। हमारी बच्चियां भी कॉलेज स्कूल को जाती होंगी, उनको शायद मालूम नहीं होगा। इतनी खबीस और इतना बुरा दिन है ये कि साहब इश्क व मोहब्बत का दिन, वैलेंटाइन डे। अब वो कौन था? कौन से बादशाह की बेटी को कैसा वो क्रिश्चियन के किसी पादरी से या किसी पोप से मोहब्बत हो गई, साहब उसके वालिद ने इजाज़त नहीं दी, यहाँ तक कि उसी के गम में घुल के मर गया वो। नऊज़ु बिल्लाह। कितनी बेहयाई की बात है। इश्क व मोहब्बत में घुल के दोनों मर गए, लैला मजनू की तरह, जैसे कहानी सुनाई जाती है। वैलेंटाइन डे। अब औरतें, अगर हमारी बच्चियों को नहीं मालूम होगा, कोई फूल देगा तो ले लेंगी। सब फूल दिया, क्या इसके पीछे है? वो ये कहता है कि तुमसे मुझे इश्क है, मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता। नऊज़ु बिल्लाह। एक आती है राखी का बंधन। राखी एक ईद आती है, उसमें जो है भाई अपने बहन को डोरी बांधता है। 1 साल तक रहती डोरी। वो मोहब्बत का सबूत देता है। मोहब्बत का मतलब भाई बहन ना, तेरे वास्ते मैं कुर्बानी दूंगा, तेरी हिफाजत करूंगा और तेरे वास्ते जीऊँगा। वो दूसरी बात है, वो हमारा तरीक़ा नहीं है, लेकिन वो उनके यहाँ है। राखी का बंधन बांधते हैं। ये तो उससे ख़राब चीज़ है जो फूल ला के देते हैं। लिहाजा लड़कियों को इसका ख्याल करना चाहिए। ये बहुत बुरी बला है वैलेंटाइन डे, जो हर साल 24 फरवरी को मनाया जाता है। अगरचे कि आजकल हुकूमत ने इस पर पाबंदी लगाई कि साहब ये तो हमारा तरीक़ा नहीं हिंदुओं का, लिहाजा जो भी ऐसा करेंगे उनको मारेंगे, पीटेंगे, फुला करेंगे। फूल जो बेचता है उसकी दुकान को उजाड़ देंगे। वो दूसरे मकसद से करते हैं। ये नहीं कि साहब वो इश्क व मोहब्बत की वजह से ऐसा करते नहीं। वो कहते हैं कि साहब ये हिंदू रस्म नहीं है, कोई भी दूसरी रस्म है, हमारे मुल्क में क्यों आएगी ये? ऐसा करते हैं। तो औरतों का फितना बहुत बड़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? औरत जब घर से निकलती है, बना श्रृंगार करके, इत्र लगा के, वो ऐसी है। ऐसी है का क्या मतलब है? वो ज़िना की दावत देने वाली औरत है। अब हमारे यहाँ कॉलेज स्कूल में जाने वाली बच्चियाँ पाव घंटा आधा घंटा तो कॉलेज स्कूल को जाने से पहले बनाव श्रृंगार में टाइम लगाती हैं। वो लिपस्टिक लगाओ, वो पाउडर लगाओ, वो स्नो लगाओ, और वो कंघी बराबर करो, फुला करो, ये करो। हाँ, कितनी बड़ी वाइद। अल्लाह के रसूल ने फरमाया फ़हिया कैता व कैता, ये औरत जो है वैसी वैसी है, यानी कि ज़िना की दावत देने वाली है। कोई लड़की इस तरह समझिए कि साहब सब बनाव श्रृंगार करके इत्र लगा के जाती है, इत्र की खुशबू में कितनों लोग उसके शहीदाई हो जाएंगे। ये सोचेंगे कि साहब इसके पास इतनी अच्छी खुशबू है, इन्हें कितनी अच्छी रहेगी, क्या क्या होगा। अल्लाह के रसूल ने क्या क्या समझाया। ये एक चीज़ है जिसको कहते हैं शहवत और सेक्स कहते हैं ना, ये सबसे ख़राब। अल्लाह ने हमारे दिल, हमारे जिस्म में बहुत सारे जज्बात रखे हैं। खाना, भूख लगती है, खाना खाते हैं, देर हो जाए कोई परेशानी नहीं होती है, ज़रा हाथ पैर कांपने लगते हैं, कुछ भी होता, मरता नहीं कोई भी, और कोई बुरा काम भी नहीं करता। पेशाब पाखाना उसको भी आमीन संभाल के कुछ कर लेता है। सब जिस्म के तकाज़े हैं। ये तकाज़ा जिस्म का है जो बालिग होने के बाद
عورت اور مرد میں پیدا ہو جاتا ہے، وہی سیکس ریلیشن ہو جاتا ہے کہ سب جذبات کتنے ہیں اس کے. کوئی بھی لڑکی مل جائے، کالی ہو، گوری ہو، موٹی ہو، دبلی ہو، اس سے فکر نہیں، کسی بھی طرح اپنی شہوت پورا کر لینا، اس میں کنٹرول نہیں رہتا. اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا نوجوانوں شادی کی خواہش ہے شادی کر لو، اسے کنٹرول کرنا مشکل ہے. کتنی سخت سزا دیکھو اسلام کے اندر. اگر کوئی لڑکا لڑکی زنا کرتے ہیں شادی سے پہلے 100 کوڑے مارنا معمولی سزا ہے کیا؟ اللہ اکبر. چھپ کر بھی نہیں، پبلک میں. وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، اعلان کر دینا فلاں دن جمعے کی نماز کے بعد، ہفتے کی ظہر کے بعد، فلاں کے بعد 2 آدمی کو سزا دے رہے ہیں. پورا دے کھڑے ہو کر دیکھتے. اللہ اکبر. میں نے بھی دیکھا اپنی طالب علم کے زمانے میں ریاض میں، سعودی عرب میں، جامع مسجد کتنی بڑی مسجد ہے، 4-5 ہزار آدمی نماز پڑھیں گے. ریاض کی مسجد، نماز ہو کے ذرری دیر میں مسجد خالی. حیران ہو گیا کہ صاحب کیا مسجد بند کریں گے کیا؟ جلدی سے سنت پڑھ کے میں بھی مسجد کے باہر گیا. بڑا ایک گراؤنڈ ہے، پورے لوگ کھڑے ہیں، 3-4 ہزار آدمی کہ دوسری مسجد نہیں پڑھ کے آئے تو اتنے آدمی کھڑے ہیں. وین یہ کھڑی ہے، وہ پڑھتے فلاں آدمی نے فلاں لڑکی کے ساتھ زنا کیا اور اس کو سزا دی جاتی ہے. اترتا عہدہ پڑ جاتا، مارتے، تڑپتا 100 کوڑے ایک آدمی مارتے جاتا، ایک آدمی گنتے جاتا. 100 ہو گئے، چہرہ چھپا کے جا کے پھر بھی وین کے اندر بیٹھ گیا. الزام لگایا زنا کا، اسے بھی 80 کوڑے مارو. کتنی بڑی سزا ہے جی. اللہ اکبر. یہ تو زندہ رہتا آدمی. لیکن شادی کے بعد اگر کوئی زنا کرتا ہے، بیوی رہے، شادی ہو گئی، مر گئی بیوی تو دوسری شادی کرو. زنا کیا، اس کی سزا کتنی سخت ہے. سنگسار کرو، یعنی پتھر اٹھا کر مارو. کتنا مارنا؟ جان گئے تک مارنا، سب مارنا. قتل کر دینا آسان ہے، پھانسی پر چڑھا دینا آسان ہے، یہ تو پتھر سے مار مار کے اتنی سخت سزا جی. تو دیکھو اتنی سخت سزا ہو کر بھی، معلوم ہو کر بھی، وہ ٹیمپروری جو جذبہ اس کے اندر آتا ہے زنا کر بیٹھتا ہے. جب لڑکی راضی ہے کہ جب نہ زنا کرے گا، دونوں راضی رہتے ہیں. اگر پکڑ کر لے جا کے کسی کو اس طرح کیا، ریپ کیا، وہ دوسری بات ہے. اس لڑکی کو تو سزا نہیں دیں گے، لڑکے کو سزا دیں گے. یہ سارے فتنے جو ہیں وہ لڑکیوں کی وجہ سے ہیں. اگر وہ دیندار ہیں، جاتی ہیں کالج کو بھی، اسکول کو بھی جاتی ہیں، الحمدللہ سیکھو، علم حاصل کرو. ہمارے ہاں تو انڈیا کے اندر سمجھو کہ 100 میں 5 آدمی مدرسے میں دینی علم حاصل کرتے، 90 پر 5 لڑکے لڑکیاں کالج اسکول میں جا کر تعلیم حاصل کرتی ہیں. دین کچھ نہیں معلوم، دین سے واقف نہیں، ماں باپ کو بھی فکر نہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صاحب ہم اگر بچے کو ڈگری دلا دیں، بچی کو ڈگری دلا دیں، کمائے گی، کھلائے گی، اچھی جگہ شادی ہوگی، فلاں ہوگا، آخرت ملے گی وہ نہیں سوچتے. دنیا ملے گی، کمائے گی میری بچی، 20,000 25,000 لا کے دے گی، وہ سوچتی ہے. یہ نہیں سوچتی ہے کہ صاحب دین پڑھاؤں گی تو میری بچی مجھے کام آئے گی آخرت میں، میں بھی جنت کو جاؤں گی، وہ بھی جنت. سب ختم ہو گیا. دینداری ہونا چاہیے. اس لیے اس مسئلے میں کچھ زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے.